यूनिवर्सिटी में शाकिर अली आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं हज़ारा यूनिवर्सिटी में और आज हमने जो मौजू का नाम भी रखा हुआ हज़ारा यूनिवर्सिटी है और उसके अंदर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट मौजूद हैं और उसमें IT भी डिपार्टमेंट हमारे साथ यहाँ पर उसके जो डायरेक्टर हैं शकील अहमद साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं चाहूँगा कि जब हम गुफ्तगू करें तो ज़रा थोड़ा सा तेज़ भी हो, आहिस्ता भी हो, मोटी आवाज़ भी हो, पतली भी हो, ताकि फ्रिक्वेंसी अच्छी आवाज़ में आए और अच्छा लगे। अच्छा, बहुत हम IT लैब में बैठे हुए हैं जिसमें बहुत सारे पीछे कंप्यूटर भी नज़र आ रहे हैं। पहले तो आप अपनी तालीम के बारे में बताइए, फिर हम IT के बारे में आपसे मालूम करेंगे। सर, मैंने कंप्यूटर साइंस में मास्टर किया था 2005 में जी, एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से। जी, फिर 2006 में मैंने हज़ारा यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी एज असिस्टेंट डायरेक्टर IT के। जी, और अब मैं इस वक्त जो मैं सर्विसेज दे रहा हूँ एज अ डायरेक्टर IT के तौर पे यहाँ पे लास्ट 4 ईयर्स से। सही। तो ये मुझे बताइए कि आपका ये इतना अच्छा IT रूम बना हुआ है जिसमें बूम भी लगे हुए हैं, जिसमें मुख्तलिफ पीछे कंप्यूटर नज़र आ रहे हैं, यानी ये एक अच्छा कॉन्फ्रेंस रूम है जिसमें हम बोलते हैं तो फ़ौरन वो चीज़ें स्क्रीन हमें दिखा रही होती है। ये किस तरह आपने तरतीब दिया और कहाँ से सीखा ये आपने? सर, ये बेसिकली एक CPAC का एक प्रोजेक्ट था, HEC के उस पर फंडिंग के थ्रू हमने किया था। लास्ट ईयर इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया था। ये बेसिकली इस तरह है कि आप रिमोट साइट पे अपनी एजुकेशन देना चाहते हैं। एक तो है कि फेस टू फेस एक ये है कि आप यहाँ पे क्लास ले रहे हैं, रिमोट साइट से कुछ पार्टिसिपेंट उस क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं। तो हम नॉर्मली हमारे साथ एक एफिलिएटेड कॉलेज है, तो कोई IT की क्लास, किसी ज़ूलॉजी या किसी और प्रोग्राम की क्लास जब हम यहाँ से करते हैं, टीचर यहाँ से अपने डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स की क्लास भी लेते हैं और रिमोट साइट पे भी लेते हैं। इसमें मुख्तलिफ फीचर्स हैं, आपका LMS है, फिर आपकी रिकॉर्डिंग, आपकी वीडियो लेक्चर एज इट इज़ रिकॉर्ड होता है, सारे VDIs लगे हुए हैं। आपको इसमें हर स्टूडेंट का एक लॉगिन बना हुआ है, उस पर आके वो लॉगिन करके अपना काम करता है, सेव करके नेक्स्ट डे वहीं से स्टार्ट करता है। फिर ये है कि रिमोट साइट पे जो आपको अगर बैक साइड में एक स्क्रीन नज़र आ रही है जी, वो रिमोट साइट के स्टूडेंट्स के लिए है। आपको जो स्टूडेंट वहाँ से अपीयर होंगे एज अ क्लास आपको नज़र आएंगे। वो कोई भी क्वेश्चन करते हैं तो कैमरा उसको ऑटो फोकस कर रहा है, ये जो बोलेगा फौरन कैमरा फोकस करेगा, उसको रियल टाइम का एनवायरनमेंट लगता है। सही। अच्छा, जैसे CCTV कैमरा लगे होते हैं, जी जी। उसमें और इसमें क्या फ़र्क है? देखिए, CCTV कैमरा अगर सर्विलेंस के लिए लगे हुए हैं, वो अगर आपके मुख्तलिफ उस पर है कि जस्ट वॉच कर रहा है, ये कैमरा जो है ये ऑटो फोकस भी करता है, आपकी मूवमेंट को कैच करता है, आपको देखता है कि जहाँ से साउंड आई तो फौरन कैमरा मूव करता है कि भाई इस वक्त टीचर ले रहा है क्लास। जो एक स्टूडेंट उठ के कोई क्वेश्चन रेज करेगा तो फोकस करेगा कि ये बंदा क्वेश्चन कर रहा है, तो रिमोट साइड पे भी स्क्रीन पे उसको वो स्टूडेंट नजर आएगा। जब टीचर लेक्चर दे रहा होगा तो उसका वाइट बोर्ड, स्मार्ट बोर्ड नजर आ रहा होगा या टीचर नजर आ रहा होगा, और जब स्टूडेंट क्वेश्चन करेगा तो कैमरा उसको फोकस कर रहा होगा। अच्छा, एक और चीज़ मुझे बताइए कि हमने देखा कि पूरा केबल का एक निज़ाम है, जी जी। वो उसको किस तरह आप कंट्रोल कर रहे होते हैं IT की? हमने बेसिकली इस तरह किया हुआ था कि मुख्तलिफ एरियाज में किसी ने केबल का कनेक्शन लिया हुआ था, कहीं पे डिश लगे हुए थे, तो वो रोज़ एक जगह कभी किसका इशू आता था, तो वो लास्ट जो हमारे वाइस चांसलर थे डॉक्टर जमील अहमद साहब, उन्होंने हमें एक आइडिया दिया था कि आपके पास ऑलरेडी फाइबर तो बिछी हुई है, जो इंटरनेट के लिए तकरीबन 5 किलोमीटर की फाइबर बिछी हुई है इनसाइड द कैंपस, जिसमें हमारे CCTV कैमरास भी चल रहे हैं, जिसमें हमारा इंटरनेट भी चल रहा है। उसी फाइबर को हमने यूज़ किया, डिश अपनी इस बिल्डिंग की छत पे हमने फिक्स कर दिए। उसके बाद नीचे हमने ब्रॉडकास्ट के लिए उस रिसीवर लगा लिया, साथ हर एक चैनल के लिए एक एक रिसीवर किया, तो उस पे अब जो इनसाइड द कैंपस है, जो हॉस्टल है, जो हाउसेस हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, ऑफिसेस हैं, सब पे वो ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं कि अब रेडियो को किस तरह, रेडियो को भी इसमें कनेक्ट कर सकते हैं? रेडियो के वो अपने उस पे वो कर रहे हैं, रेडियो स्टेशन CMS डिपार्टमेंट उसको देख रहे हैं, तो वो खुद ब्रॉडकास्ट करते हैं थ्रू। अगर मिसाल के तौर पर जैसे केबल पे हम वीडियो देख रहे हैं, जी जी। तो इसी तरह रेडियो की भी आवाज़ तो हम सुन सकते हैं ना उस पे, केबल पे भी,
تو اس کو کوئی طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. دیکھیے آپ کی فائبر پہ ڈیٹا ٹرانسفر ہونا ہے. صحیح. وہ آپ ایز اے وائس بھیج رہے ہیں, ویڈیو بھیج رہے ہیں, جو بھی, تو اس پہ تو ٹرانسفر ہونا ہے. صحیح. وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس پہ کیا چیز سینڈ کرنا چاہتے ہیں. زبردست ہو گیا. بلکہ یہ اچھا آئیڈیا آ گیا کہ اب ریڈیو کی بھی اب اس کے ساتھ جوڑ دیں تاکہ اس کے اندر کانفرنس ہو رہی ہے, انٹرویوز ہو رہے ہیں, یا جو بھی نظر آ رہا ہے سن بھی رہے ہیں. اچھا ساتھ یہ بتائیے کہ یہ جو صرف یہاں پر اس ہزارہ یونیورسٹی کے اندر یہ IT کا خوبصورت نظام ہے, یا اور دیگر یونیورسٹیوں میں آپ سے سیکھ کر لوگ گئے اور یہ کر رہے ہیں؟ سر اس طرح ہے کہ جو یہ HEC کا ایک پروجیکٹ تھا اسمارٹ کلاس روم کے حوالے سے اگر آپ بات کر رہے ہیں, تو وہ تقریباً انہوں نے 100 یونیورسٹیز کو دینا تھا, لیکن ہم لوگ اس میں پائنیئرز بیچ میں تھے جنہوں نے سب سے پہلے اس کو ایکٹیو بھی کیا. پھر HEC کے چیئرمین صاحب خود بھی آئے تھے, وزٹ بھی کیا تھا, انہوں نے انوگریٹ بھی کیا تھا اس چیز کو. پھر اس کے بعد HEC نے باقی جتنی یونیورسٹیز میں تھے ان کو ایز اے ریپلیکا باقی میں انسٹالیشن شروع کروائی تھی. یعنی ایک سوال آپ سے, جس طرح آپ نے کیبل کا نظام بنایا ہوا ہے اور ایک سب اس چیز دیکھ رہے ہیں, تو دیگر جو یونیورسٹیز ہیں انہوں نے کوئی آپ سے رابطہ کیا کہ جی ہمیں یہ بنا کے دو, ہم بھی سیٹ کریں؟ ایسا تو ڈائریکٹ کسی کوئی MOU سائن اس طرح کا نہیں ہوا؟ آپ کا خیال ہے کہ اس طرح کسی کو بنا کے دیں؟ کر سکتے ہیں. ہر یونیورسٹی میں موسٹلی فائبر پڑی ہوتی ہے. بغیر انٹرنیٹ کے آپ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی یونیورسٹی سروائیو کر رہی ہوگی. تو جس کے پاس فائبر, اصل میں فائبر کی جو اسٹرینتھ ہے وہ ڈیٹا ٹریولنگ کی بہت زیادہ ہے, اس میں بہت زیادہ ڈیٹا ٹریول کر سکتا ہے. ہم لوگ نارملی اس کو انٹرنیٹ کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم نے کوئی ایکسٹرا کاسٹ نہیں اس پہ پے کی. سیم وہی چیزیں تھی, جسٹ اکوپمنٹ انسٹال کیے. اب جو ٹریولنگ کے لیے کاسٹ تھی وہ آلریڈی پڑی ہوئی تھی جو ہم نے اس کے لیے یوز کی تھی, انٹرنیٹ کے لیے کی تھی, یا آپ کے CCTV کیمرے کے لیے کی. اسی فائبر کو یوز کیا تو ساتھ ہم نے کیبل. اچھا مجھے فارمولہ موٹے لفظوں میں بتائیے, سب سے پہلے کیا چاہیے؟ فائبر. دیکھیں اگر آپ جب بھی کسی جگہ کوئی چیز ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں, پہنچانا چاہتے ہیں, تو آپ کو اس کا لازمی ایک چاہیے کہ یہاں سے 2 کلومیٹر تک میں کیسے ڈیٹا ٹریول کروں گا. ٹھیک ہے. وہ ٹریولنگ آپ کی تھرو فائبر بھی ہو سکتی ہے, تھرو وائرلیس بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا ان سائڈ دا کیمپس فائبر بچھی ہوئی تھی. صحیح ہے. آپ اچھا فائبر سے کیا مراد ہے؟ فائبر بیل ایک کیبل ہے, کیبل جس میں ڈیٹا ٹریول کر رہا ہوتا ہے. آپ کی جو جیسے ٹیلی ویژن کے لیے یہ کیبل جا رہی ہے, اس کو فائبر کہیں گے. نہیں, آپ کا جو کہہ لیں کہ انٹرنیٹ کی دنیا میں جو کچھ بھی ہے وہ ڈیٹا ٹریول آپ کی اس فائبر پہ کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب پہلے جو تھا کویکسل یا UTP ڈفرینٹ وقت, فائبر ایک فاسٹ ٹیکنالوجی کے لیے یوز کی جاتی ہے. اس میں ڈیٹا جو ٹریول کر رہا ہوتا ہے ان دی فارم آف لائٹ کر رہا ہوتا ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ اس کی سپیڈ اور کیا ہوگی کہ جب آپ کا ڈیٹا ان دی فارم آف لائٹ ٹریول کرے گا. تو انہوں نے ہوتا یوں ہے کہ ابھی اگر ہم کوئی چیز یہاں سے براڈ کاسٹ کرنا چاہتے ہیں یا بھیجنا, تو اس میں کیا ہوگا, آپ کا جو بھی ڈیٹا ہے وہ پہلے اس میں کنورٹ ہوگا فارم آف لائٹ میں, پھر اس کیبل میں سے ٹرانسفر ہوتا ہے, پھر آگے کنورٹ ہو کے دوسرے سیکنڈ. کہنے کا مقصد ہے کہ فائبر کی جن کو ہم نے فری آف کاسٹ سروسز بھی دی ہے. ٹھیک ہے. KPC آؤٹ ہم نے اگر اور پیمنٹ کی ہے تو دے دینا KP ہم نے فری بھی لوگوں کو. کسی کو آپ جا کے یہ کروا سکتے ہیں, سارا کر سکتے ہیں سارا؟ جی جی بالکل کر سکتے ہیں, میں نے اپنی خدمات پیش کر سکتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو, شکریہ صاحب. ناظرین بالکل آپ نے دیکھا کہ شکیل احمد صاحب IT ڈپارٹمنٹ کے اس وقت ڈائریکٹر ہیں ہزارہ یونیورسٹی کے اندر, اور انہوں نے بہت اچھے انداز سے یہاں پر فائبر چیزیں بچھی ہوئی تھی, انٹرنیٹ موجود تھا, ان کو یوز کرتے ہوئے پورے کیمپس کو, پوری یونیورسٹی کو, یعنی کہ ٹیلی ویژن پر جو بھی ان کو سن سکتے ہیں, اور یہاں کی جو سیمینار ہیں, کانفرنسز ہیں یونیورسٹی کے, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت سارے یہ کام کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ڈائریکشن کی کمی ہے. اگر ایسے لوگوں سے ہم ڈائریکشن لیں اور اپنی چیزوں کو سدھاریں تو یقین ہم آگے ترقی کر سکتے ہیں. شاکر جی کو دیجیے اجازت, فی امان اللہ.